जो शो हमने स्टार्ट किया था इकबाल का पाकिस्तान, इसके पीछे जो मेन कॉन्सेप्ट था वो ये था कि हमारी जो आइडियोलॉजिकल बाउंड्रीज जो हमने अपने लिए सेटअप करनी हुई है एज ए नेशन, उसको थोड़ा सा ब्रॉडन करने की जरूरत है. हमें ये समझने की जरूरत है कि हम कौन लोग हैं और हम किस चीज़ पे बिलीव करते हैं. खासे लोग इस पे परेशान हैं कि हम इस मेन स्ट्रीम मीडिया को इस्तेमाल करके अल्लामा इकबाल की आइडियोलॉजी के उस एस्पेक्ट को प्रोजेक्ट कर रहे हैं कि जिसको पिछले 60 साल से छुपा के रखा हुआ था, लोग दबा के रखा. बाउंड्री जो है हमारे मुल्क के गिर्द नहीं, हमारे मुल्क के दरमियान है, कल्चरल बाउंड्री है. ये सारे फ्रैक्चर्स उस वक्त होते हैं कि जब आपकी कोर आइडियोलॉजी इस्लाम वीक होती है. इट डजंट मैटर इफ यू आर वेयरिंग जींस, इट डजंट मैटर इफ आई स्पीक इन इंग्लिश, इट डजंट मैटर वेयर आई एम फ्रॉम, एज लॉन्ग एज वी आर वर्किंग टुवर्ड्स अ प्रोग्रेसिव पाकिस्तान, दैट्स व्हाट मैटर्स. इससे फर्क नहीं पड़ता कि कौन किस फिका पे नमाज पढ़ता है, लेकिन इससे फर्क पड़ता है कि कौन झूठ बोलता है, कौन सच बोलता है. इससे फर्क पड़ता है कि कौन हराम खाता है या हलाल खाता है. हमेशा से हमारा एटीट्यूड है कि हम खुद कुछ नहीं कर सकते, वी आर ऑलवेज डिपेंडेंट ऑन एनीबॉडी एल्स. बिफोर यू वांट टू ब्रिंग एनी चेंज, लेट योर एनिमीज कॉल यू सादिक एंड अमीन, देन द चेंज विल कम. बुराई को कोसने से, इसको कंडेम करने से कभी बुराई दूर नहीं. समबडी हैज टू बी द एजेंट ऑफ चेंज. जिंदगी जो है वो माल से नहीं, अमाल से बनती है. मेरे पास कोई प्लेटफॉर्म नहीं है कि मैं उस आगे क्या करूं. जिनका किरदार अच्छा है, जिनके अमाल अच्छे हैं, उनको कभी आगे आ ही नहीं सकते, क्योंकि पैसा, पैसे की गेम के थ्रू आप इलेक्शन जीते हैं. सिस्टम है, इटसेल्फ इज करप्ट. एक लम्हा होता है, इंसान जब ये फैसला करता है कि आज के बाद मैं हराम नहीं खाऊंगा, आज के बाद मैं अपने अल्लाह के रसूल के साथ ताल्लुक को कायम करूंगा, इसके लिए हाथी घोड़े नहीं खींचते. मुल्क कौम का बेड़ा गर्क पढ़े लिखे लोगों ने किया, जाहिलों ने मुल्क को नहीं तबाह किया. बिल्कुल उन्होंने तबाह किया है जो मिनिस्टर्स बनते हैं, एमएनएस बनते हैं, ब्यूरोक्रेट्स बनते हैं, या बड़ी बड़ी टॉप पोजीशंस पर जाते हैं, बड़े बड़े इदारों के हुक्मरान बनते हैं, सरबरा बनते हैं. वी मेड देम इंजीनियर्स, वी मेड देम डॉक्टर्स, वी कुड नॉट मेक देम ह्यूमन बीइंग्स. अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू इकबाल का पाकिस्तान. दिस इज सॉफ्ट रेवोल्यूशन, द आइडियोलॉजिकल माउंटेन दैट वी नीड टू क्लाइंब ओवर द नेक्स्ट कपल ऑफ एपिसोड्स. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? लास्ट एपिसोड में भी आपसे मुलाकात हुई, बहुत सारे सवाल जवाब आपने किए. अभी ये सिलसिला चलता रहेगा. चल के बात करते हैं हकीम ज़ैद अहमद साहब के साथ. अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? अगेन हियर इन सेम पोजीशन. इस शो को, जैसा कि आपने पिछले शो में इसी ऑडियंस की जो बातें आपने सुनी थी, उसका आपको क्या लगता है कि इनकी परसेप्शन कहाँ तक जो है वो समझ आ रही है? जितना हम बच्चों के सवाल सुनते हैं, उतना मेरा ये फेथ और यकीन बढ़ता जाता है कि इकबाल को हमने और प्रमोट करना है. एवरीथिंग दैट दीज चिल्ड्रन आर आस्किंग, एक एक सवाल जो इनके जहनों में, इनके फिक्रों में, इनकी सोच में, जो डायरेक्शन मांग रहे हैं, जो ये सुकून चाहते हैं, वो इनको इकबाल में मिलेगा. देर इज नॉट अ सिंगल क्वेश्चन दैट इकबाल हैज नॉट आंसर्ड, चाहे वो इनकी आइडियोलॉजिकल डायरेक्शन के बारे में हो, चाहे पॉलिटिकल साइंस के बारे में हो, चाहे स्पिरिचुअलिटी के बारे में हो, चाहे इंसान के अल्लाह से ताल्लुक के बारे में हो, चाहे इंसान और दुनिया के ताल्लुक हो, क्या मर्द मोमिन की डेफिनेशन हो, क्या मुल्ला और इस्लाम का फर्क हो, मुल्ला और मगरबियत का फर्क हो, और मगरबियत और असल हकीकी इस्लाम जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे, वो क्या है, ये सारे सवालों का जवाब इनको कलाम इकबाल में मिलेगा. और अल्लाह ताला अपने बंदे से क्या चाहता है, मकसूद है फितरत का मकसूद क्या है, रमज मुसलमानी क्या है, वो इंसान, वो मर्द मोमिन कैसे बनता है जो अपनी तकदीर अपने हाथ में लेता है, वो मर्द मोमिन कैसे बनता है जो लाखों की तकदीर तब्दील करता है. अपनी तकदीर की बात नहीं कर रहा है, अब वो तकदीर साज होता है, कारसाज होता है. वो कौन होते हैं कि जिनको अल्लाह ये कहे कि जहां चीज है क्या, लोहो कलम तेरे, जो मर्जी चाहो लिख दो. वो कौन होते हैं जिनसे अल्लाह पूछता है कि मैं चाहता हूं कि इस पाकिस्तान को दुनिया की आलमी तरीन ताकत बना दूं, लेकिन तुम्हारी मर्जी से बनाऊंगा, ये लोहो कलम तुम्हारे, लिख लो जो मर्जी लिखना चाहते हो, तुमने 2015 में करना है, 2012 में, ये तुम्हारी चॉइस है, मैंने लिख दिया है कि पाकिस्तान. इन लोगों में आपको वो लोग नजर आते हैं? एक एक बच्चा उनमें से ऐसे ही है. ईच वन ऑफ देम हैव दिस पोटेंशियल टू बी दैट कल्चर क्रिएटर एंड टू क्रिएट दैट रोल मॉडल. एक एक बच्चा अपनी जात में, एक एक बच्चा अपनी जात में, कोई अलबेरूनी बन सकता है, कोई ख्वारज़मी बन सकता है, कोई इब्नुल हैसम बन सकता है, कोई सलाउद्दीन अयूबी में, मुझे इनमें नूरुद्दीन जंगी बैठे, मुझे इनके अंदर खालिदीन वलीद नजर आ रहे हैं. मतलब दीज आर द चिल्ड्रन, यही इन्हीं के बाप दादा थे वो यार. सेम ब्लड, सेम जीन्स, सेम आइडियोलॉजी, सेम एवरीथिंग सेम. ये बच्चे जो चाहें कर सकते हैं. द ओनली थिंग लैकिंग इज द बिलीफ, यकीन मौकम, वो यकीन, वो ईमान कि मैं ये कर सकता हूं. समझते हम कैसे करेंगे, मैं अकेला बच्चा, हाउ विल आई डू इट, बच्चों को ये शक होता है, कौन करेगा? भी उन्होंने पूछा था कि कैसे, ये कैसे होगा, कौन करेगा आके? नो, टेक अ स्टैंड ईच वन ऑफ यू. जो बात आप कर रहे हो, आप एक चराग, देखो अंधेरे को दूर करने के लिए बहुत बड़ी ट्यूबलाइट नहीं चाहिए होती है, एक रोशनी, एक मोमबत्ती भी जला दो, अंधेरा दूर होना शुरू हो जाता है. सो यू स्टार्ट फ्रॉम योर सेल्फ, यू बी द एजेंट ऑफ चेंज योर सेल्फ, बी द कल्चर क्रिएटर, रोल मॉडल योर सेल्फ. तुम्हारी जात से अगर नूर निकलना शुरू होगा,
تو دنیا گواہی دے گی. دیکھیے کس انسان, یہ تو آپ کا پالتو کتا بھی پہچانتا ہے جب آپ کا موڈ خراب ہوتا ہے, جو ڈاگی اسٹارٹس ٹو گیٹ سکیئرڈ آف یو, اس کو پتا ہے کہ آپ کا موڈ خراب ہو گیا, بیکاز دی انرجی دیٹ یو پروڈیوس فرام یور سیلف. اسی طرح ایک اچھے انسان سے نور نکلتا ہے, برکت نکلتی ہے, خیر نکلتی ہے. اور ایک ناپاک انسان کے ساتھ ہمیں نام لینے کی ضرورت نہیں ہے. بہت سے سیاستدان ایسے ہیں جن کا چہرہ دیکھ کے آپ کہتے ہیں ٹی وی کا چینل ہی چینج کرتے ہیں. Let's start with the question answers. I'm basically just trying to say that we undermine the power that we have as an individual human being alone. We can be a good human being, and if we're sitting in a crowd and just leave an impression on one person out of those people, we have played a part. And just because your friends are not motivating you or agreeing with whatever you have to say does not mean that we take the lack of a huge platform for us to let it frustrate us and lose the belief. Like he said, we need to keep the belief just by believing that aapne agar ek bande ko koi achhi baat karke us pe thoda sa bhi influence kar diya, to you have made a difference. بالکل رائٹلی سیڈ. سو میڈیا کے رول کے بارے میں بات کرنا چاہوں گا کہ بہت زیادہ ہے کہ تھوڑا سا ہونا کہ جیسے کتنے اس کو تھوڑا سا پروموٹ نہیں کیا جائے گا کسی بھی فارم میں بھی. آئی مین اگر میں اپنے آپ کو بلڈ کرنا چاہ رہا ہوں کردار, میڈیا ہمیں موٹیویٹ نہیں کرے گا کسی بھی کوئی چینل کوئی پروگرام. رانگ جگہ پہ آپ ڈھونڈ رہے ہیں نا اصل آنسر. آپ اصل آپ اپنے جواب جو ہے وہ غلط جگہ پہ ڈھونڈ رہے ہیں. میڈیا میں سوائے بے شرمی اور بے حیائی یا جھوٹ کے کچھ نہیں ہے. بالکل یہی میں کہنا چاہ رہا ہوں. اگر کردار سازی کے لیے کچھ ڈھونڈیں گے تو وہ آپ اپنے لیے غلط رستہ طے کریں. اب ہماری روٹین ہی وہیں پہ ہے, ہمارے 24 گھنٹے گھر میں کیبل وغیرہ چل رہی ہو. اب اگر میڈیا میں جیسے آپ کا یہ شو ہے ماشاء اللہ بہت زبردست ہے, اب اسی طرح میڈیا کرے موٹیویٹ کرتا رہے, شو ایسے ارینج کرتا رہے, تو کیا ایک انوائرمنٹ میں جیسے ایک بچہ ایک پھلتا پھوٹتا ہے جس میں اسی کے مطابق اس نے بڑھنا ہے نا. اب ہمیں اپنا کتنا کردار اکیلے ہی کرتے ہیں. اس کو کیسے کاؤنٹر کیا جا سکتا ہے ان کے یہ سوال؟ ویسے ہے تو ویلڈ پوائنٹ ہے. دیکھو بچوں بات یہ ہے کہ لیٹس سٹارٹ فرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے. آپ جس معاشرے میں آپ تشریف لائے اس سے زیادہ تاریخ دور تو کائنات میں نہیں ہو سکتا تھا. جیسے ہم نے مثال دی اس سے پہلے بھی کہ وہاں نعوذ باللہ بیٹیوں کو زندہ دبا دیا کرتے تھے, 40-40 سال جنگیں کرتے تھے آپس میں, جہالت اور ظلم کا ایسا عالم تھا. اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس چیز کا سہارا لیا اپنے کنورٹس کو اپنے گرد اکٹھا کرنے کے لیے؟ واٹ واز دیٹ اسٹرینتھ آف کیریکٹر. حالانکہ اس زمانے کا ماس میڈیا یعنی اس زمانے کی ڈس انفارمیشن کیمپین حضور کے خلاف تھی, یعنی پورے عربیہ میں حضور کے خلاف کیمپین کی جا رہی تھی کہ نعوذ باللہ ایک جھوٹے نبی آئے, کچھ کوئی ان کی بات نہ سنے, کوئی بات نہ مانے, اور یہ اس طرح کے ان کے کردار ہے. مگر دا اسٹرینتھ آف کیریکٹر واز سچ کہ آہستہ آہستہ پہلے فیملی والے, پھر اس کے بعد دوست اور حلقہ, اور جو ملتا تھا جو متاثر ہوتا تھا لوگ اس لیے بھی مسلمان ہو گئے کہ لوگوں نے حضور کے چہرے مبارک کو دیکھا اور کہا کہ یہ جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا. جسٹ بائی لوکنگ ایٹ ہیم دے کنورٹڈ. بعض اس وجہ سے مسلمان ہو گئے کہ وہ حضور نے ان کی خدمت اتنی کی, بعض اس وجہ سے مسلمان ہو گئے کہ حضور نے صداقت اور دیانت اور امانت کا معاملہ ان کے ساتھ اتنا خوبصورت کیا, بعض اس وجہ سے مسلمان ہو گئے کہ حضور نے ان پر رحمت کی اور معاف کر دیا ان کو. سو اس سے فرق نہیں پڑتا ہے کہ زمانہ اور ماحول کتنا نیگیٹو کتنا آپ کے خلاف جا رہا ہے. دس از ایگزیکٹلی دا ڈفرنس بٹوین اے فالوور اینڈ اے لیڈر. وی آر ٹاکنگ آف کریئٹنگ لیڈرز, اور لیڈر جو ہوتے ہیں زمانہ خود تیار کرتا ہے, زمانہ اس کو تیار کر کے ماحول نہیں دیتا. اور یہ آپ لوگوں نے کام یہ کرنا ہے کہ آپ کو زمانہ سپورٹو نہیں ملے گا, یہ ممکن نہیں ہے. جب بھی تو کرنا آپ مجھے بتائیے کہ اگر جو بھی ریفارمر اٹھائے اس کو اس کے زمانے نے کرش کرنے کی کوشش کیوں کی ہے؟ ہر ریفارمر کو پتھر مارے گئے, ہر ریفارمر کو ایکزائل کیا گیا, ہر ریفارمر کو گالیاں دی گئی ہیں, اس کی عزت پہ حملے کیے گئے, اس کی جان پہ حملہ کیا گیا. اس لیے کہ زمانہ کبھی بھی سپورٹیو نہیں ہوگا. اف یو آر آن دا پاتھ آف ٹروتھ یو ول ہیو ٹو سسٹین دی لاسز, یو ہیو ٹو سسٹین دی سیکریفائز, یو ول ہیو ٹو سسٹین دی پریشرز, اینڈ دین ہولڈ یور گراؤنڈ. دیٹس ویئر یور کریکٹر از. اس لیے کردار ضروری ہے. لیٹس ٹیک اے بریک. ونس وی کم بیک ویل کنٹینیو ود دس. Assalamu alaikum and welcome back to Iqbal Ka Pakistan. This revolution, as you can see, is being televised still. And we have a very fiery crowd here. Question and answer flowing. Aur Hakeem sahab jo hain, bade zabardast jawab de rahe hain. Aur I hope aap logon ko apne sawalon ke jawab mil rahe honge. Ji bibi, aap badi naraaz ho rahi thi. Yeah, I'm a teacher by profession and I'm a huge fan of the initiative that you've taken. Main bhi itne hi rhetorically class mein ye sari ideologies aur ye sari cheeze propagate kar rahi hoti hu. Mere upar jo criticism aata hai ki miss aap idealism bahut zyada lekar aa rahi hain, ye dynamically itna practical nahi hai. I refute that totally, but could you kindly
यूथ को एड्रेस करते हुए उनको बता दें कि ये प्रैक्टिकल है. इतनी एपथी, इतने कॉम्प्लेक्सेस और एक जो टर्मिनोलॉजी है ना डिप्रेशन की, इतना यूथ में डिप्रेशन है. हर दूसरे बच्चे को देखो मिस मुझे डिप्रेशन हो गया, आई डोंट अंडरस्टैंड व्हाई. सेकेंडली एक स्टूडेंट ने यह पॉइंट रेज किया था कि लेट्स मूव टुवर्ड्स द प्रोग्रेसिव पाकिस्तान. कुड यू काइंडली डिफाइन व्हाट यू एक्चुअली मीन बाय प्रोग्रेसिव पाकिस्तान? आई होप यू नॉट मिस्टेकिंग इट फॉर इनलाइटेंड मॉडरेट पाकिस्तान. उसको प्लीज थोड़ा हाईलाइट करते. थैंक यू. देखियो बच्चों, इन्होंने रोमांटिसिज्म की बात की. दुनिया में कोई तब्दीली आई ही नहीं आज तक जब तक ड्रीम करने वाले कोई रोमांटिक आइडियलिस्ट ना हो. इट ऑल स्टार्ट्स फ्रॉम रोमांटिक ड्रीम. किसी ने कहा कि ख्वाब वो नहीं है जो आप रात को सोते में देखते हो, ख्वाब वो है जो आप जागते में देखते हो. देन यू स्पेंड योर लाइफ अचीविंग इट. दैट इज द ड्रीम एंड दिस इज रोमांटिक आइडियलिज्म. दैट्स व्हाट यू, इफ योर लाइफ डज नॉट हैव अ पर्पस टू डाई फॉर, योर लाइफ इज नॉट वर्थ लिविंग. दैट्स इट. दैट्स द डेफिनेशन ऑफ रोमांटिक आइडियलिज्म. जिंदगी का कोई मकसद तो हो ना कि मैं जिंदगी अपनी जान कुर्बान कर सकता हूं जिसके लिए मैं, चाहे वो आपके मां बाप हो, चाहे बच्चे हो, चाहे मुल्क हो, चाहे आइडियोलॉजी हो, चाहे उम्मत मुस्लिमा हो. मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दी की सरफराजी. मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाजी. और इकबाल ने आजाद आदमी की डेफिनेशन ही ये दी है. इमेजिन करें, ये तो मार्क्स ने कहा था, शायद लेनिन ने कहा था कि रेवोल्यूशनरीज आर डूम. इकबाल ने डेफिनेशन आजाद आदमी की ये दी है कि तेरे आजाद बंदों की ना ये दुनिया ना वो दुनिया, यहां मरने की पाबंदी, वहां जीने की पाबंदी. शहादत है मतलूब मकसूद मोमिन, न माल गनीमत न किश्वर कुशाई. देखिए सेंस ऑफ सेक्रीफाइस, अपने आप को कुर्बान करना किसी हायर वैल्यूज के लिए, इतना रोमांटिक कॉन्सेप्ट है ये. अल्लाह को भी इतना पसंद है कि उसने शहीदों के बारे में खास तौर पे कह दिया है कुरान में कि जो अल्लाह की राह में मारे जाते हैं उनको मुर्दा मत कहो, वो जिंदा है. दे विल ऑलवेज स्टे लाइक दिस. सो रोमांटिक आइडियलिज्म के बारे, अगर रोमांटिक आइडियलिज्म नहीं है जिंदगी में, अगर इकबाल का ख्वाब देखो और अल्लाह ताला भी इस रोमांटिक आइडियलिज्म पर आशिक है, यकीन करो, यू ड्रीम द इम्पॉसिबल एंड शो हिम द करेज दैट यू हैव द करेज टू ड्रीम and you are willing to sacrifice everything, फिर देखो वो क्या करता है. अल्लामा इकबाल ने जब ख्वाब देखा 1930 में कि मैं मुल्क तोड़ के अलग करूंगा और पूरा मुल्क मुसलमानों के लिए बनाऊंगा, तो लोगों ने कहा पागल हैं आप. 30 में ख्वाब देखा, 38 में इंतकाल करने लगे. इंतकाल से पहले लोगों ने मजाक उड़ाया आपका कि कौन से ख्वाब की बात करते हैं, पाकिस्तान बनेगा, पाकिस्तान मूवमेंट. अभी तक तो पाकिस्तान रेजोल्यूशन भी पास नहीं हुई थी, पाकिस्तान रेजोल्यूशन भी 1940 में पास हुई है. और इकबाल उस वक्त कह रहे हैं सबक फिर पढ़, सदाकत का, अदालत का, शुजात का लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का. पीपल सेड यू आर इनसेन, यू आर एबनॉर्मल, इट्स नॉट पॉसिबल, ही सेड. फिर जाते जाते इकबाल ने सबको वार्निंग दी थी और कहा था कि इश्क को फरियाद लाजिम थी सो वो हो चुकी, इश्क को फरियाद लाजिम थी सो वो हो चुकी, अब जरा दिल थाम के फरियाद की तासीर देख, अब जरा देखना होता क्या है. और फिर 2 साल के बाद पाकिस्तान रेजोल्यूशन, 7 साल के बाद पाकिस्तान बन गया. इट इज ए हिस्टोरिक इम्पॉसिबिलिटी के पाकिस्तान बन गया. मगर अल्लाह ताला भी इकबाल के उस जुनून पे, उस दीवानापन पे, उस इश्क पे पाग, अल्लाह ताला भी आशिक हो गया उसके ऊपर, उस दीवाने के, उस कलंदर के जुनून पर कि रब मैंने जाने से पहले इस पाकिस्तान का ख्वाब देखा है, मुझे रुस्वा ना करना. ये है खुदा बंदे से खुद पूछता है, बता तेरी रजा क्या. कैसे मुमकिन है कि आप जिंदगी अल्लाह के दीन के लिए गुजारें और अल्लाह आपको रुस्वा कर दे? नॉट पॉसिबल. हैव दिस फेथ एंड हैव दिस बिलीफ, स्पीक द इम्पॉसिबल, इट विल हैपन. हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जिसमें हजूर ने फरमाया कि अल्लाह के बाज बंदे ऐसे होते हैं कि जब वो अल्लाह पर किसी बात की कसम खा ले तो अल्लाह की गैरत गवारा नहीं करती कि अल्लाह उनकी कसम को तोड़ दे. वो इंपॉसिबल चीज की कसम खा लेंगे कि कल हम जाके अमेरिका कैप्चर कर लेंगे, और अल्लाह की गैरत इतनी होती है कि कल अमेरिका को उनसे कैप्चर करवा भी देगा. वो कसम खा लेंगे कि पाकिस्तान विल बिकम द लीडर ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड इन नेक्स्ट 5 years. And Pakistan will become the leader of the Muslim world next 5 years. हम जिस पाकिस्तान का ख्वाब देख रहे हैं ना, जिस प्रोग्रेसिव पाकिस्तान का, ये वो पाकिस्तान है जो कुरून उला का पाकिस्तान है, ये वो जो मदीना तैयबा की दूसरी रियासत है, which is the photocopy of उस रियासत जो मदीना तैयबा में कायम हुई थी, जहां टॉलरेंस भी थी, जहां जस्टिस भी था, अदल भी थी, स्पिरिचुअलिटी भी थी, मोहब्बत और प्यार भी थी, और हर शख्स, हर फर्द वहां पे एक कलंदर और एक दरवेश था, और अल्लाह से उसका जाती रूहानी ताल्लुक था. हमने पाकिस्तान को दुनिया की अजीम तरीन ताकत इस तरह बनाना है कि इस पूरी दुनिया में कोई फैसले ना करे जब तक पाकिस्तान से ना पूछ ले. पाकिस्तान की हां और ना में दुनिया के फैसले हो. पाकिस्तान की एम्बेसीज के बाहर दुनिया लाइन लगा के खड़ी हो कि हमने पाकिस्तान का वीजा लेना है, और जिसको समा सट्टा में नौकरी मिल जाए वो खुश हो दुनिया में, अमरीका में, कि मुझे समा सट्टा में जॉब मिल गई है. बिकॉज इतना डेवलप्ड मुल्क हो ये कि यहां पर कोई रूरल और अर्बन का फर्क ना रह जाए इस मुल्क में, इंशाल्लाह ताला. और मैं आई वुड अर्ज योर स्टूडेंट्स to actually listen to you if they're watching this show. Please listen to your teacher.
She's got the idealistic romanticism and we need that. By God, this is what we need. हमें हमारी मायूसी डिप्रेशन का मतलब ही यही है. लोग बच्चे हमसे कहते हैं बोर हो गए. मैं हैरान होकर उनसे पूछता हूँ, बच्चों क्या तुमने दुनिया में सारे काम कर लिए कि बोर हो गए? यानी बोर होने का मतलब है कि यू डन एवरीथिंग, एवरीथिंग, द होल वर्ल्ड इज ओपन इन फ्रंट ऑफ यू. तुम जो चाहो कर सकते हो. एवरी एक्सेस इज ओपन, एवरी एवेन्यू इज ओपन. इल्म सीखना है, इल्म तकसीम करना है, इंसान साजी करनी है, माशरा बनाना है. पाकिस्तान को अभी तुम चांद पे नहीं पहुंचे, तुम बोर कैसे हो गए? अभी तो हमने इंडिया कैप्चर करना है, तुम बोर कैसे हो गए उससे पहले? मेरा ये क्वेश्चन है कि जो हमारे घर में एक बाउंड्री बन चुकी है जो हमें रोकती है किसी भी अच्छे काम से. हमें ये तो बताते हैं कि इस्लाम ये है कि नमाज पढ़ो और क्या कहते हैं खैरात करो, ज़कात दो, रोजे रखो, लेकिन हमें ये नहीं बताते कि जिहाद क्या है और हमें ये बूस्टअप नहीं करते कि आप जिहाद पे जाएं. तो मेरा ये क्वेश्चन है कि जब मैं अपने घर वालों से कहता हूँ कि मैं एक शहीद की मौत हासिल करना चाहता हूँ तो वो कहते हैं जिहाद ये भी है कि आप ये कहते हैं अच्छे काम करो. तो अब मैं इसके दरमियान में लय कर रहा हूँ कि मैं कुछ करना चाहता हूँ तो वालदैन कहते हैं ना करो, तो मैं वहां पर उनकी फरमाबरदारी भी करूँ और ये अपने मुल्क को देखूँ. बताएंगे आप उसके बारे में. देखो बच्चों, एज यंगस्टर्स इस वक्त आप लोगों की सबसे बड़ी कंट्रीब्यूशन यही है कि यू बी द फाइनेस्ट सिटीजन्स ऑफ दिस कंट्री. अपने जात से, अपने किरदार से आप अपनी जात में वो इल्म हासिल करो कि जो आपने दीन का भी, रूहानियत का भी और मॉडर्न साइंसेस का भी. अल्लाह ताला अब काम उससे लेगा कि जो बकौल अल्लामा इकबाल के जुनैदी और अर्थ शेरी को अपने वजूद में इकट्ठा रखे हुए होगा. जुनैदी का मतलब है कि जुनैद बगदादी, यानी स्पिरिचुअल डायमेंशन उसकी मुकम्मल होगी. अर्थ शेरी का मतलब ही शुड बी ए नॉलेजेबल मैन, दुनिया को अच्छी तरह समझता और जानता होगा. इस वक्त आपको तलवार उठा के, राइफल लेके बॉर्डर पे जाने की जरूरत नहीं है. दिस इज नॉट द वॉर दैट वी नीड टू फाइट. हमें अल्लाह से डरना चाहिए. इराक के मुसलमानों को यह जंग अपने घरों में लड़नी पड़ रही है क्योंकि कलेक्टिव गलती जब उस माशरे ने की, खताएं की उन्होंने तवील अरसे तक, फिर अब वो मुल्क ऑक्यूपाई हो गया दुश्मनों से और इराकी आर्मी तो डिसइंटीग्रेट हो गई शुरू में. अब इराक में अगर कोई रेजिस्टेंस दे रहा है तो मुसलमान शहर ही दे रहे हैं. गलियों में, घरों में लड़ाई हो रही है और यह बड़ी तकलीफ दे बात है. अफगानिस्तान की गलियों और घरों में लड़ाई हो रही है. अल्लाह ताला पाकिस्तान को इस आजमाइश से बचाए, लेकिन हमारे हुक्मरानों के नापाक अमाल ऐसे हैं कि ये अल्लाह ना करे इस किस्म की आजमाइश इस मुल्क पर बुलाने पर पूरी तरह तुले हुए हैं. लेकिन जब तक वो आजमाइश ऐसे नहीं आती, और इंशाल्लाह इस मुल्क पे नहीं आएगी, लेकिन अपने आप को मैदान जंग में जाके करने के बजाय अपने जाती तौर पर इखलाक और किरदार के तौर पाकिस्तान के बारे में ये बिलीफ. ये जो बात की ना अब इससे पहले कि आपके नौजवानों में डिप्रेशन बहुत है, अफसुर्दगी फैलगी, मायूसी फैलगी, इस मायूसी को खत्म करना सबसे बड़ा जिहाद है इस वक्त. ये यकीन देना कि यू कैन स्टैंड ऑन योर फीट, यू विल टेक दिस पाकिस्तान फॉरवर्ड टू मेक इट द ग्रेटेस्ट नेशन ऑन दिस अर्थ विद इन योर लाइफ टाइम, विद इन योर नेक्स्ट 5 ईयर. सेट एन इम्पॉसिबल गोल. लाइफ टाइम की सबसे इंपॉर्टेंट, लाइफ टाइम की बात भी मत करो. सेट एन इम्पॉसिबल गोल कि हम 3 साल में पाकिस्तान को दुनिया की अजीम तरीन ताकत बनाएंगे, करप्शन खत्म करेंगे, गवर्नेंस ठीक करेंगे, गलियां हमारी साफ होंगी, नालियां हमारी साफ होंगी, पानी हमारे आएगा, बिजली गैस का बहरान खत्म हो जाएगा. यू कैन इन्फ्लुएंस योर पेरेंट्स, यू कैन इन्फ्लुएंस योर सर्कल, यू कैन क्रिएट प्रेशर ग्रुप्स. पाकिस्तान के लिए जितनी साइकोलॉजिकल वॉरफेयर पाकिस्तान के दिफा में हो रही है, यकीन करो वो 19, 20, 21, 22 साल की यंगस्टर्स हैं, आप जैसे बच्चे जो वेबसाइट्स के ऊपर साइबर वर्ल्ड पे जाके लड़ रहे हैं और पाकिस्तान का दिफा कर रहे हैं. मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन पाकिस्तान की अरबों रुपए के बजट इनके पास है, खयानत कर रहे हैं, हराम खा रहे हैं. अब खुल के कहते हैं टीवी पे बैठ के यार, और सारा काम पाकिस्तान का दिफा जो कर रहा है यंगस्टर्स कर रहे हैं, बच्चे प्राइवेट पॉकेट मनी से वेबसाइट्स मैनेज करके पाकिस्तान का दिफा कर रहे हैं. सो दिस इज द जॉब दैट यू कैन डू, यू हैव टू डू. जिहाद की सिर्फ एक शेप नहीं कि आपने बंदूक लेके ही जिहाद करना है. जिहाद जो है इन सारे एवेन्यूज में हो सकता है, और इंसान जो इंसान साजी की जो बात होती है ये भी एक जिहाद की बात. आज के दौर में तो अली वो बात एक अल्लाह के साहिब नजर, साहिब बसीरत, एक बुजुर्ग ने एक बात हमसे कही थी और हम फैसिनेट हो गए थे उसके ऊपर. देखो उम्मत मुस्लिमा, पूरी मुसलमान दुनिया को देखो तो अब आखिरी फ्रंटियर, द लास्ट फ्रंटियर ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड इज पाकिस्तान. अगर अल्लाह ना करे पाकिस्तान ओवररन हो गया तो उसके बाद किसी मुसलमान मुल्क में कोई ताकत नहीं है कि इनके खिलाफ स्टैंड ले सके. तो एक साहिब नजर, साहिब बसीरत शख्स ने हमें नसीहत की थी कि बेटा आज ना नमाज काम आएगी, ना रोजा काम आएगा, ना हज काम आएगा, ना जकात काम आएगी, अगर इस पाकिस्तान से खयानत की तो. इस पाकिस्तान को महबूब बना लो, अल्लाह के महबूब बन जाओगे. कितनी बड़ी विजडम की बात, कितनी गहरी बात उन्होंने की. इसलिए इफ पाकिस्तान इज ओवररन, द मुस्लिम वर्ल्ड विल बी ओवर. दैट्स द लास्ट फ्रंटियर. दैट्स द लास्ट फ्रंटियर. देन यू विल एक्चुअली नीड टू फाइट अ जिहाद, द आर्म जिहाद. लेट्स टेक अ ब्रेक. वंस वी कम बैक वी विल कंटिन्यू विद दिस.
Welcome back to Iqbal Ka Pakistan. This revolution is being televised. I don't know for how long, but it feels great. जी सवाल पूछ रहे थे आप. एक तो ये कि जैसे भाई ने बात की कि हम लोगों को घर में सिर्फ ये बताया जाता है कि हकूकुल्ला क्या है और हकूकुल्लाबाद के बारे में ज्यादा नहीं बताया जाता. तो मेरा पर्सनली बिलीफ ये है एंड आई वांट योर कमेंट ओवर इट कि हकूकुल्ला ही असल में हकूकुल्लाबाद है. अगर आप अच्छे नमाजी होंगे तो आपकी नजर में हया होगी. अगर आप जकात देंगे तो आप गरीबों की मदद कर रहे हैं. अगर आप हज कर रहे हैं तो आप यूनिटी को प्रमोट कर रहे हैं. तो मेरा पर्सनली बिलीव ये है कि हकूकुल्लाह ही. वेलकम बैक टू इकबाल का पाकिस्तान. दिस रेवोल्यूशन इज बीइंग टेलीवाइज्ड. आई डोंट नो फॉर हाउ लॉन्ग, बट इट फील्स ग्रेट. जी सवाल पूछ रहे थे आप. एक तो ये कि जैसे भाई ने बात की कि हम लोगों को घर में सिर्फ ये बताया जाता है कि हकूकुल्लाह क्या है और हकूकुल्लाबाद के बारे में. पर्सनली बिलीव ये एंड आई वॉन्ट योर कमेंट ओवर इट कि हकूकुल्लाह ही असल में हकूकुल्लाबाद है. अगर आप अच्छे नमाजी होंगे तो आपकी नजर में हया होगी. अगर आप जकात देंगे तो आप गरीबों की मदद कर रहे हैं. अगर आप हज कर रहे हैं तो आप यूनिटी को प्रमोट कर रहे हैं. तो मेरा पर्सनली बिलीव ये है कि हकूकुल्लाह ही असल में हकूकुल्लाबाद की बुनियादें रखते हैं. बात घूम फिर के वही आ जाती है जो आप मेन पॉइंट मिस कर रहे हैं, इंसान साजी का, किरदार साजी का. डेटे चेंज कर देने से, इस्लामिक कैलेंडर पे आ जाने से कोई अच्छा आपका कनेक्शन इंसान बन जाएगा मुसलमानों से, लेकिन इवेंचुअलिटी गालिबन यही होगी. इवेंचुअलिटी जब आपके पास वो लोग होंगे जो कि ये डिसीजन ले सकेंगे, जिनके अंदर किरदार इतना पक्का होगा, जिनके सारे बाकी अमाल सब अच्छे होंगे, तो फिर वो 10,000 बंदा बैठ के कहे जी अब हम 27 रमजान को ये आजादी मनाना चाहते हैं, तो फिर ठीक है. लेकिन ये सारे हाफ कुक्ड आइडियाज हैं. इस टाइप के आइडियाज ये ऑलमोस्ट डेंजरस भी हो सकते हैं, बिकॉज व्हाट दे डू इज दे स्टे यू अवे फ्रॉम द रियल गोल. हकीम साहब भी इसके ऊपर कुछ एडिशन करेंगे. कुरान कहता है कि इन सलात तन्हा अनिल फहशा वल मुनकर वल बगी, कि ये जो नमाज है आपको फाशी से, बुराई से, इन चीजों से रोकती है. मगर ये क्या वजह है? और अल्लाह ताला एक तरफ कहता है कि मुझसे दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआ भी सुनता हूँ. हकूकुल्लाह ही है ना दुआ अल्लाह ताला से मांगना, अल्लाह ताला से रिस्बत ताल्लुक अपना कायम कर रहे हैं. लेकिन फिर दुआएं सुन भी नहीं रहा वो, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह हुकूकुल इबाद होती है. अल्लाह ताला ये कहता है कि मैं तुम्हारी दुआएं तो कबूल करूंगा, लेकिन तुम्हारा रिस्क हलाल होना चाहिए. तुमने किसी से रिश्वत ना लिया हो, किसी का रिस्क मारा ना हो, किसी के पैसे ना दबाए हुए हो, किसी की जमीन पर कब्जा ना किया हुआ हो, बैतुलमाल के माल में खयानत ना किया, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी मैंने तुम्हें दी है. अल्लाह ताला अपनी इबादत कबूल नहीं करता अगर इंसान अल्लाह के बंदों के मामलात में जुल्म करता हो. वो कहा गया है हमको कि करो मेहरबानी अहले जमीन पे, खुदा मेहरबान होगा अरशे बरी पे. अल्लाह ताला भी आपके साथ मामला वो करेगा कि जो आप अल्लाह की मखलूक के साथ मामला करते हो. कलमा तैयबा नमाज, कलमा तैयबा को तो खैर हमारा आइडियोलॉजिकल फाउंडेशन है. नमाज, रोजा, हज, जकात मकसूद नहीं है, मकसद को हासिल करने का एक जरिया है. और वो मकसद है अल्लाह सुबहानहू व तआला के साथ एक रूहानी ताल्लुक. और जिस ताल्लुक के नतीजे में आप सादिक और अमीन बनते हैं, जिस ताल्लुक के नतीजे में आप मर्द मोमिन बनते हैं, जिस ताल्लुक के नतीजे में आप में वो किरदार पैदा होता है कि खुदा आपसे पूछता है बता तेरी रजा क्या है, कहारियों, गफारियों, कुदूसियों, जबरूत बनते हैं आप, कारी नजर आते हैं, हकीकत में है कुरान, ये किरदार बनता है. अगर किसी की नमाज, रोजा, हज, जकात, क्योंकि हुजूर ने हदीस शरीफ में फरमाया है कि बहुत से लोग हैं जो रोजा रखते हैं लेकिन सिवाय भूखा प्यासा रहने के उन्हें कुछ नसीब नहीं होता, वो इस वजह से कि वो बाकी मामलात में हराम काम कर रहे हैं, किसी को दुख दे रहे हैं, किसी को तकलीफ दे रहे हैं, किसी को गाली दे रहे हैं, किसी को तंग कर रहे हैं, हमसाये पे जुल्म कर रहे हैं, अल्लाह ताला को कोई हाजत नहीं है हमारे भूखा प्यासा रहने की. वो कहता है तुम्हें कुर्बानी का गोश्त और खून अल्लाह को नहीं पहुंचता, अल्लाह को तुम्हारा तकवा पहुंचता. तो अल्लाह ताला, अल्लाह समद है, बेनियाज है. प्यार जिसको अंग्रेजी में कहेंगे कि ही कुन केयरलेस, कि मैं कैसी नमाजें पढ़ रहा हूं, कहां हाथ बांध मार्क कर रहा हूं, हाथ मैंने किधर बांधे हुए, मैंने वुजू किया या नहीं किया. अगर मैं अल्लाह की मखलूक पर जुल्म कर रहा हूं, हराम काम कर रहा हूं, नापाक काम कर रहा हूं, तो हकूकुल्लाह को लीड करना चाहिए हकूकुल इबाद की तरफ. ये पॉसिबल नहीं है कि कोई शख्स कहे कि मैं अल्लाह के हकूक तो पूरा कर रहा हूं अच्छी तरह, लेकिन अल्लाह की मखलूक के हकूक पूरे नहीं कर रहा. इट्स नॉट पॉसिबल, इट्स नॉट कंपैटिबल, हो नहीं सकता. मैं ये कहना चाहूंगा कि जब हम बच्चे एक कच्ची मिट्टी होते हैं, जाता है कि हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है इस एज पे. एक छोटी सी एग्जाम्पल है कि मैट्रिक के लड़के को यह पता है कि 20 आयतें याद कर ली तो मेरे इतने नंबर आ जाएंगे. उसको उनका मतलब तक नहीं पता, उनके एसेंस तक नहीं पता, वो किस मकसद के लिए उसको पढ़ाई जा रही है उसको वो तक नहीं पता. एक अंग्रेज ने 1947 में कहा था कि हम तो यहाँ से जा रहे हैं लेकिन एक ऐसा गुलामी का निजाम दे के जा रहे हैं कि जो तुम्हें हमारा गुलाम सदियों तक रखेगा, और वो यही निजाम तालीम है.
اس بارے میں میں بالکل ہم آپ کے ساتھ اگری کرتے ہیں اس بات سے جاہد صاحب اس بات پہ بالکل بیٹا وہی بات کہ دیکھو انسان آزاد انسان وہ نہیں ہوتا جس کو آپ جیل سے باہر نکال دیں بڑے دنیا کے جتنے آزاد انسان ہیں وہ جیلوں کے اندر ہوتے ہیں علامہ اقبال بھی اسی انگریزوں کے نظام سے نکلے تھے نا آکسفورڈ کیمبرج میں جا کے اور ہائیڈلبرگ میں جا کے پڑھے تھے مغربی فلسفی پڑھی تھی مرد آزاد کیسے ہو گئے قائد اعظم بھی تو اسی سسٹم سے پڑھ کے نکلے تھے نا ان سے بڑا تو انگریز کوئی نہیں تھا وہاں پہ جو دیسی لوگ تھے ان میں سب سے بڑا انگریز تو قائد اعظم تھے باقی جتنے بھی تھے نہرو اور گاندھی ان کو تو دھوتی ہوتی پہنتے تھے ان کو تو کپڑے بھی ان کے عجیب سے تھے تو وہ قائد اعظم سے بڑا انگریز تو کوئی نہیں لیکن مرد آزاد کس طرح بن گئے وہ پاور آف آئیڈیالوجی یہی قائد اعظم مجھے قائد اعظم محمد علی جناح سے قائد اعظم بنانے والے وہ علامہ اقبال اور آج ہم نے وہی کیا جو علامہ اقبال نے ہمیں کرنے کو کہا تھا دیکھو بچو دی اوریجنل تھنکر از دا فری مین اور ہم آپ کو یہی انوائٹ کر رہے ہیں ہم آپ کو غلام نہیں بنانا چاہتے ہم آپ کو فالوور نہیں بنانا چاہتے وی آر انوائٹنگ یو ٹو اقبال فار ون سمپل ریزن بی دی اوریجنل تھنکنگ فری مین جو اپنے راستے خود نکال سکے جو خود کلچر کریٹر ہو خود رول ماڈل ہو اوریجنل ریسرچ کرے اوریجنل آرٹیکلز لکھے اوریجنل پیپرز ہو اوریجنل ڈاکٹرینز ہو اوریجنل آئیڈیالوجی ہو جس کی فاؤنڈیشن قرآن و سنت پہ ہو ہمارے بزرگوں نے جو ہزار سال پہلے جہاز ایجاد کر لیا تھا اور اینالاگ کمپیوٹرز اور روبوٹکس ایجاد کیے تھے اور کیمسٹری اور فزکس اور ایسٹرونومی میں کام کر کے دنیا کے ہیمسفیئر کا سرکمفرنس معلوم کر لیا تھا وہ اتنا اوریجنل کام تھا کہ اس سے پہلے انسانیت کی تاریخ میں کبھی کیا نہیں گیا تھا اس سارے اوریجنل کام کی فاؤنڈیشن ان کی اسپرچل تھی قرآن سے سیکھا تھا سب کچھ انہوں نے ایوری تھنگ ایوری ٹیکنالوجی دی لرن واز فرام قرآن تو ہم یہی بار بار اقبال بھی یہی کہتے ہیں کہ پہلے وہ یہ کہتے ہیں کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی You want the origin of life? Understand and recognize who you are. کس کے بچے ہو تم کس کی اولادیں ہو تم تمہارے اصل کیا ہے تمہاری ایسنس کیا ہے اللہ نے تمہارے اندر کیا فورسز رکھی ہیں پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ تمہارے زمان بڑے جو تھے ہمارے وہ زمانے میں معزز تھے صاحب قرآن ہو کے تم خوار ہو تارک قرآن ہو کے ان کو اللہ نے عزت اس لیے دی تھی کہ قرآن ان کی بیڈ سائڈ بک تھی اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے وہ قرآن سے ریفرنسز لیا کرتے تھے اور تم اس لیے رسوا ہوتے ہو کہ تم نے قرآن کو ترک کر دیا ہم قرآن نہیں پڑھتے ہم قرآن کے ترجمے پڑھتے ہیں تفسیریں پڑھتے ہیں ٹرائی جب ماشاءاللہ اتنے بڑے ہو گئے ہو اسپینڈ سکس منتھس آپ کو قرآن کی بیسک عربک سمجھ میں آنے لگے گی ریڈ قرآن ان عربک دیکھو عربی میں کس طرح نازل ہوتا ہے آپ کے اوپر وہ اور اگر قرآن کو ٹرانسلیشن بھی پڑھنی پڑے تو لٹرل ٹرانسلیشن لو جس میں ایک ایک لفظ کا ترجمہ نیچے لکھا ہوتا ہے اینڈ ٹرائی ٹو گیٹ کہ اللہ تعالیٰ اس قرآن کو آپ کے وجود پر نازل کیسے کرتا ہے ترجمہ جب آپ پڑھتے ہو کسی کا گائیڈنس کے لیے ہیلپ کے لیے ٹھیک ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے ترجمہ نازل نہیں کیا اللہ نے عربی میں قرآن نازل کیا اور اس قرآن کا معجزہ یہی ہے کہ قیامت تک وہی آیتیں نئے مفہوم نئے معنی نئے میننگ نکالتی رہیں گی سو میک قرآن یور بیڈ سائڈ بک یقین کرو اس کے علاوہ کوئی حل آپ کے پاس نہیں ہے اور جب تک قرآن مشکل لگتا ہے اقبال کو اپنی بیڈ سائڈ بک بنا لو یہ ممکن نہیں ہے کہ اقبال آپ کو میجیکلی انفلوئنس کر کے آپ کو ٹرانسفارم نہ کر دے آپ کا ظاہر دیکھنے میں ایسے ہی رہے گا اندر سے ایک ڈیڈ ایک مایوس ایک افسردہ بچہ تبدیل ہو کے صلاح الدین ایوبی بن جائے گا نور الدین زنگی بن جائے گا اللہ پر سلان بن جائے گا یو ول ہیو دیٹ فورس ان یو ٹو چینج دی امپاسبل اینڈ یو ول ڈو دیٹ آئی کین سی دی چینج ہیپننگ ان دیز گائز آلسو دی وے اٹس ہیپننگ اراؤنڈ اس آل اراؤنڈ اس وی گونا ٹیک ا بریک وی کم بیک اینڈ وی کنٹینیو اور نتیجتاً زمین میں ہم فساد کرنے لگے جو کہ ہو رہا ہے اس وقت اور اس صورتحال میں جب آپ کا لا الہ الا اللہ پورا نہیں ہے محمد رسول اللہ سے تعلق نہیں ہے آپ فساد کر رہے ہو پھر آپ قرآن پہ جاؤ گے گمراہ کر دے گا تو اسی لیے ہم نے پاکستان بنایا تھا ایک نعرے پہ لا الہ الا اللہ پہ پاکستان کی ہم نے تعمیر کی لا الہ الا اللہ پہ اس کی تکمیل نہیں کر سکے اس کی تکمیل محمد رسول اللہ پہ ہونی ہے اب اینڈ دس از پریسائسلی واٹ آر مشن از دس از پریسائسلی دا مشن آف اقبال اقبال کے دو خواب تھے ایک خواب اقبال کا تھا کہ پاکستان بنانا دوسرا خواب تھا پاکستان کی تکمیل کر کے اس کو اتنے مرکز پہ عروج پہ پہنچانا کہ پاکستان مرکز بنے امت مسلمہ کا ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے جس کی فاؤنڈیشن جس کی بنیاد پاکستان ہو سو یو سویر اب یہ کہنا کہ میں بور ہو گیا یا میں ڈپریشن کا شکار ہوں یا میرے پاس کرنے کو کچھ نہیں ہے بیکمس عجیب سی بات بن جاتی ہے وین یو ہیو گاٹ سچ اے ہیوج مشن ان فرنٹ آف یو کہ پاکستان کو ہم نے محمد رسول اللہ پہ کمپلیٹ کرنا ہے بنا لیا تھا مکمل نہیں کر سکے وی ہیو ٹو گیو اٹ دا فنیشنگ ٹچ اور فنیشنگ ٹچ یہ کہ پاکستان شوڈ بیکم دا اسلامک ویلفیئر اسٹیٹ دنیا کی عظیم ترین طاقت جس میں پوری دنیا کی مسلمان فوجیں پاکستانی فوج میں ہو پاکستانی فوجیں پوری مسلمان دنیا کی حفاظت کے لیے جائیں دنیا کے کسی مسلمان ملک میں کوئی پرابلم ہے فلسطین ہے عراق ہے کشمیر ہے بوسنیا ہے چچنیا ہے وہاں مسلمان فوجیں جائیں پاکستان لیڈ کرے ان کو
اے پاکستان شوڈ لیڈ دا مسلم پیس کیپنگ فورس. پوری دنیا میں جہاں جہاں مسلمان آکوپائڈ لینڈز ہیں پاکستان ڈیمانڈ کرے کہ ان کو خالی کرو, نکلو یہاں سے. پوری مسلمان دنیا کی زبان پاکستان ہو. ہم نے یہ پاکستان بنانا ہے. دیٹس آر ویژن, دیٹس آر گول, اینڈ ویل اچیو اٹ انشاءاللہ. کسی کی جرت نہ ہو پاکستان کی طرف بری نگاہ سے دیکھ سکے, اور جو پاکستان کی طرف بری نگاہ سے دیکھے گا اس کے گھر پہ ہم, اس کے قلعے پہ ہم جھنڈا لگا کے کہیں گے یہ ریڈیو پاکستان دہلی ہے. جی آپ سوال پوچھنا چاہتی تھیں. There's a school of thought that says that Pakistan is supposed to be a secular state. I agree with that because recently over the summer break I attended this workshop. I don't want to name the professor, but he's older than you. He's really well known. And I was so shocked when I attended his lecture. He was like, yes, Pakistan was supposed to be a secular state. And I was like, sir, I disagree with you because Pakistan ko matlab hi hai. Ye Pakistan ka matlab kya? La ilaha illallah. And he was like, BB, aapko nahi pata, that was a street slogan, that was not an official slogan. I was like, what? So, first of all, there is that school of thought that is existing and surviving. That's been going on for a very long, long time before us. Aur wo kehne ko sunne mein yehi milta hai ki ji, anti-Iqbal sentiment jo ab parso mein, balki ek television pe ek sahib hain jinko aap bhi jante hain, hum bhi jante hain unse. To unka pehla dialogue yeh tha, program shuru karne ke, ye mulk, Pakistan, یہ حبیب جالب کا ملک ہے, یہ فیض احمد فیض کا پاکستان ہے, اور کوئی ذکر نہیں کہ اقبال کا پاکستان یا قائد اعظم کا یا بٹ دے سٹیئرنگ کہ نہیں ہم مانتے ہی نہیں کہ اقبال کا پاکستان ہے بیکاز دے ڈونٹ وانٹ ٹو stand with the ideology of that. And sir, one last question, why don't you run for presidency? Because we need people like you. It's not like you are after some power or prestige, but you should. You have to run for it, you just want to get there and sit on it. No, but we'll get should. Him there. Ji, kaun sawal pucha tha? Sorry. Ji, aap puchhe. I was listening to this speech on your channel and it was propagating secularism by Qaid-e-Azam. It was his first speech, I don't exactly remember, but it was it stated that it was he delivered it when Pakistan was made. And he said that Pakistan is a secular state and it does not only propagate Islamic ideology. So I was confused at that point and I do not because Qaid-e-Azam is never a prophet. He's a human being. He can make a mistake. Aur pehli baat to ye hai ki Qaid-e-Azam ne kabhi bhi nahi kaha ki Pakistan is going to be a secular state. Ye bhi disinformation aur jhoot hai. Main Qaid-e-Azam ki aakhri taqreer aapko suna deta hu. Ye log pehli taqreer quote kar rahe hain na, wo bhi out of context. The last speech of Qaid-e-Azam jiske baad aapka intiqal ho gaya tha, aapne Karachi mein State Bank of Pakistan ka iftitah kiya. And there he gave a speech. اس کو ڈھونڈیے گا. اس سپیچ کو ہی غائب کر دیا ان لوگوں نے قائداعظم آرکائیو میں سے. اس میں قائداعظم نے کہا سٹیٹ بینک کا افتتاح کرتے ہوئے کہ ماڈرن اکنامک سسٹم جو دنیا میں رائج ہے, یعنی زائنس بیس بینکنگ سسٹم جو رائج ہے, اس نے دنیا کو تباہی کے دہانے پہ کھڑا کر دیا. انسانیت تباہ و برباد ہو گئی ہے اس ماڈرن اکنامک سسٹم میں, اور اب صرف ایک معجزہ ہے جو انسانیت کو بچا سکتا ہے. امیجن کیجیے, جو ماڈرن سیکولر اکنامک سسٹم قائم ہے اس نے انسانیت کو تباہ کر دیا. انسان کے پاس اب بچنے کا صرف ایک راستہ ہے کہ وہ قرآن اور سنت کے بتائے ہوئے اسلامک اکنامک ماڈل پر جائے. اینڈ آئی ول لک ویری کلوزلی, آئی ول آبزرو ویری کلوزلی ہاؤ اسٹیٹ بینک آف پاکستان اپلائز دوز پرنسپلز آف قرآن اینڈ سنہ ٹو میک پاکستان اینڈ اسلامک ویلفیئر اسٹیٹ. یہ آخری تقریر ہے. یہ سیکولر آدمی کی تقریر ہوگی یا ریلیجیس آدمی کی تقریر ہوگی؟ تو ہاؤ کین پیپل, دس از اگین پارٹ آف دا ڈس انفارمیشن. اگین ایز وی سیڈ, قرآن میں ایک بڑے خوبصورت آرگومنٹ اس میں دی جاتی ہے کہ وین پیپل کم برنگ ٹو یو نان سینس اینڈ ربش ہاؤ یو شوڈ بہیو. Why the marru billagh marru karama, when they bring, when you come across nonsense and rubbish, ignore it with dignity. Ye sari baatein ab log panic kar rahe hain. Iqbal ke khilaf baatein ki ja rahi hai media mein, Qaid Azam ko secular sabit kiya ja raha hai. And we can guarantee you this ki ye sari campaign media mein ab tufaan isliye khada hua hai ki ye program Allah ke fazl se Iqbal ka Pakistan is now creating wave. We are not creating waves, we are creating tsunamis now, alhamdulillah. We are hitting them where it hurts most, aur isliye ab har jagah pe ye panic kar rahe hain. Let them do it. We are doing what we are doing. ہم کسی کو کنڈیم نہیں کریں گے. Our ideology is so powerful, اللہ کے فضل سے, کہ وہ whoever try to resist this. Plus, other than ideology, we also know the time has come for it. There is one thing called the historical moment of truth. And this moment has arrived now. اب یہ revolution نے پھیلنا ہی ہے. پاکستانی یوتھ میں جائے گا. We don't call people to ourselves. We are calling to people towards an ideology. We exist or we don't exist. ہمیں آج مار دیا جائے, ہم رہے, بند کرا دیا جائے, doesn't make any difference. The ideology stays and it's rolling forward, mashallah, and it will. Inshallah, inshallah. Iske saath hum ek break lete hain. Break se wapas aake aapke baaki sawal aate hain.
Assalamu alaikum and welcome back. We're heading towards the conclusion of the show. جیسا کہ آپ سب حضرات اور خواتین اسپیشلی میرے خیال سے حضرات سے زیادہ خواتین نے سوال پوچھے اور یہ ایک بہت خوش آئند چیز ہے کیونکہ یہ خواتین وہ خواتین ہیں جو کہ انشاءاللہ آئندہ آنے والی جو اپنی جنریشن ہے ان کو بہت زیادہ انفلوئنس کریں گے. آپ جی آپ سوال پوچھنا چاہتی ہیں سر؟ تھوڑا سا سکیپٹیسزم میرے اندر آ گیا. زائنسٹ باڈی اتنی اسٹرانگ ہے, ہاؤ کم یو آر گوئنگ انہنڈرڈ, آپ کو کوئی آبسٹرکشن نہیں فیس کرنا پڑا اینڈ یو آر گوئنگ ماشاء اللہ اسٹرانگر اینڈ اسٹرانگر ڈے بائی ڈے. Is there any resistance? There's a lot of resistance. Yes. But we don't want to discuss that here on this channel. But fact of the matter is کہ ہنڈرنس آئے گی, لیکن یہ جو زائنسٹ آئیڈیالوجی ہے ان کا ایک سب سے بڑا گیم پلان یہ بھی ہے کہ whenever there is a opposition and when the opposition جب سر اٹھاتی ہے تو یہ کیا کرتے ہیں کہ opposition کو بھی فنڈ کرتے ہیں, they back the opposition. So by doing so they're actually saying کہ دیکھیں جی ہم تو opposition کے ساتھ, لیکن یہ اندر میں گھس کے opposition کو پھر اندر سے تباہ کرتے ہیں. تو یہ ایک we understand that اور وہی بات ہے کہ that's why ہم اقبال کی ideology کے ساتھ کھڑے ہیں کہ اس میں ہمیں نہ تو کوئی پیسوں یا کوئی شہرت یا کوئی ٹکٹ یا کسی پارٹی کا ٹکٹ یا کوئی اس قسم کی چیز کا ہمیں نہیں ہے. ہمیں یہ ہے کہ جو آپ لوگ ہیں, ہمارا فوکس گروپ آپ لوگ ہیں اور ینگسٹرز بیسیکلی, یہ جو ایک بیج بونے جو بویا ہے, یہ جب درخت بنے گا اور گھنا جنگلات بنیں گے تو وہ دیٹ از آر, ہم لوگ شاید ہماری زندگی میں ہمیں وہ دیکھنے کو نہ ملے, لیکن جو ہماری جو آئیڈیالوجی دبا کے رکھی گئی پچھلے 63-60 سال کے دوران, اس کو دوبارہ زندہ کر دیا. اس سے کیا کہ ایک قوم زندہ ہو گئی, ان کے اندر جو ایک مایوسی ہے وہ ختم ہوگی. اب میں نے دیکھا ہے کہ آج کی گفتگو میں مجھے جو باتیں پتہ چلی ہیں کہ آپ لوگ جو ہیں وہ ہم سے بہت زیادہ آگے ہیں, کیونکہ جس ایج اس ایج میں تو ہم ایک للو رام تھے بالکل, کہ کچھ پتہ نہیں تھا, بس جی سائیکل چلانی آ گئی بڑی خوشی ہوتی تھی. لیکن آپ لوگوں کو دیکھ کے ایسے لگتا ہے کہ واقعی دس از دا فیوچر. یہ وہ لوگ ہیں جو کہ اس ایج میں اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں, جب ہماری ایج میں آئیں گے تو یہ پتہ نہیں کیا طوفان برپا کر دیں گے, اور اسی امید کے اوپر جو ہے یہ اور خوشی ہوتی ہے. دوسرا علی ایک بات کنکلوڈ جس کو ہم کریں گے یہاں پہ, کہ دیکھیے اللہ کے فضل سے اس بات کو اطمینان رکھیے کہ یہ زائنس بے شک پوری دنیا کے نظام میں اپنے خیال میں سمجھتے ہیں کہ ہم چلا رہے ہیں, بٹ دے آر ناٹ گاڈز, دے آر ناٹ کنٹرولنگ دی سسٹم. اگر ان کو اتنا زیادہ انہوں نے اپنے آپ کو پروجیکٹ کیا یہ دکھانے کے لیے کہ ہم بہت طاقتور ہیں, یہ نہیں ہے. اس روپ میں بتائیے گا کبھی اللہ کے فضل سے یہ بھی شیطان کی طاقتیں ہیں, ان کے مقابلے پہ اللہ تعالیٰ نے بڑی بڑی فورسز کھڑی کی ہوئی ہیں جن کا الیمنیٹ کرتی ہیں, نیوٹرلائز کرتی ہیں. علامہ اقبال کو بھی یہ خط شہید کرا سکتے تھے, قائد اعظم کو شہید کرا سکتے تھے, نہیں کرا سکے نا. جب اللہ نے اپنا کوئی کام کرانا ہوتا ہے پھر وہ حفاظت بھی کرتا ہے. ایسی بات نہیں ہے کہ ہمیں تھریٹس نہیں ہے, یا ایسی بات نہیں ہے کہ جو, کیونکہ صرف یہی تو ڈائمینشن نہیں ہے جس پہ ہم کام کر رہے ہیں. ایوری ڈے وین وی لیو وی ایکسپٹ دا رسک, وی ایکسپٹ دا رسک, جو اپنی ذات کو ہے یا اپنے بچوں کو یا اپنے کام کو یا اپنے مشن کو یا اپنی فیملیز کو, we take, it's a risk worth taking, it's a life worth living, and inshallah it will be a death worth dying. We look forward to it inshallah taala. Thank you very much. I don't know about you guys but I'm inspired, and as you can see this revolution is getting stronger and stronger by the day, and it's being televised also, and this will be televised. Thank you very much, we'll see you next time inshallah taala. This revolution will be televised. And welcome back. We're heading towards the conclusion of this show. جیسا کہ آپ سب حضرات اور خواتین اسپیشلی میرے خیال سے حضرات سے زیادہ خواتین نے سوال پوچھے اور یہ ایک بہت خوش آئند چیز ہے کیونکہ یہ خواتین وہ خواتین ہیں جو کہ انشاءاللہ آئندہ آنے والی جو اپنی جنریشن ہے ان کو بہت زیادہ انفلوئنس کریں گے. آپ جی آپ سوال پوچھنا چاہتی ہیں سر؟ تھوڑا سا سکیپٹیسزم میرے اندر آ گیا. زائنسٹ باڈی اتنی اسٹرانگ ہے, ہاؤ کم یو آر گوئنگ انہنڈرڈ, آپ کو کوئی آبسٹرکشن نہیں فیس کرنا پڑا اینڈ یو آر گوئنگ ماشاء اللہ اسٹرانگر اینڈ اسٹرانگر ڈے بائی ڈے.
ask us how much obstruction we have to face. Is there any resistance? There's a lot of resistance. Yes. But we don't want to discuss that here on this channel. But fact of the matter is ke hindrance aayegi. Lekin ye jo Zionist ideology hai, inka ek sabse bada game plan ye bhi hai ke whenever there is a opposition, and when the opposition jab sar uthati hai to ye kya karte hain ki opposition ko bhi fund karte hain, they back the opposition. So by doing so they're actually saying ke dekhiye ji hum to opposition ke saath, lekin ye andar mein ghus ke opposition ko fir andar se tabah karte hain. So ye ek hum, we understand that, aur wahi baat hai ke that's why hum Iqbal ki ideology ke saath khade hain ki isme hame na to koi paison ya koi shohrat ya koi ticket ya hame ye hai ki jo aap log hain, hamara focus group aap log hain aur youngsters basically ye jo ek beej bona jo boya hai ye jab drakht banega aur ghana jangalat banenge to wo that is our hum log shayad hamari zindagi mein hame wo dekhne ko na mile lekin jo hamari jo ideology daba ke rakhi gayi pichle 63 60 saal ke duran usko dobara zinda kar diya usse kya ke qaum zinda ho gayi unke andar jo ek mayusi hai wo khatam hogi ab maine dekha hai ki aaj ki guftugu mein mujhe jo baatein pata chali hain ki aap log jo hain wo humse bahut zyada aage hain kyunki jis age is age mein to hum ek lallu ram the bilkul ke kuch pata nahi tha bas ye cycle chalani aa gayi badi khushi hoti thi lekin aap logon ko dekh ke aisa lagta hai ki waqai this is the future ye wo log hain jo ke इस एज में इस तरह की बातें कर रहे हैं जब हमारी एज में आएंगे तो ये पता नहीं क्या तूफान बर्पा कर देंगे और इसी उम्मीद के ऊपर जो है ये और खुशी होती है। दूसरा अली एक बात कंक्लूड जिसको हम करेंगे यहाँ पे कि देखिए अल्लाह के फजल से इस बात को इत्मीनान रखिए कि ये ज़ायनिस्ट बेशक पूरी दुनिया के निजाम में अपने ख्याल में समझते हैं कि हम चला रहे हैं बट दे आर नॉट गॉड्स दे आर नॉट कंट्रोलिंग द सिस्टम अगर इनको इतना ज्यादा इन्होंने अपने आप को प्रोजेक्ट किया ये दिखाने के लिए कि हम बहुत ताकतवर हैं ये नहीं है इस रोब में मत आइएगा कभी अल्लाह के फजल से ये भी शैतान की ताकतें हैं इनके मुकाबले पे अल्लाह ताला ने बड़ी बड़ी फोर्सेस खड़ी की हुई हैं जो इनको एलिमिनेट करती हैं न्यूट्रलाइज करती हैं अल्लामा इकबाल को भी ये खत शहीद करा सकते थे कायदे आजम को शहीद करा सकते थे नहीं करा सके ना जब अल्लाह ने अपना कोई काम कराना होता है फिर वो हिफाजत भी करता है ऐसी बात नहीं है कि हमें थ्रेट्स नहीं है या ऐसी बात नहीं है कि क्योंकि सिर्फ यही तो डायमेंशन नहीं है जिसपे हम काम कर रहे हैं एवरी डे वेन वी लिव वी एक्सेप्ट द रिस्क जो अपनी जात को है या अपने बच्चों को या अपने काम को या अपने मिशन को या अपनी फैमिलीज को वी टेक इट्स अ रिस्क वर्थ टेकिंग It's a life worth living, and inshallah, it will be a death worth dying. We look forward to it. Inshallah. Thank you very much. I don't know about you guys, but I'm inspired. And as you can see, this revolution is getting stronger and stronger by the day, and being televised also. And this will be televised. Thank you very much. We'll see you next time. Inshallah, Taala, this revolution will be televised.